अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आज मैं आप लोगों के लिए न्यू एपिसोड लेकर आई हूँ नॉवल का। तो देखते हैं कि भाई हमारा नॉवल जो है वो कहाँ तक पहुँचा है, और स्टोरी बहुत अमेजिंग होती जा रही है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती जा रही है। इस वक्त हवेली का माहौल ऐसा था जैसे इस हवेली में कभी कोई गम आया ही ना हो। ऐसे में अचानक से दर्शक का घर से बाहर निकल जाना किसी ने भी नोट नहीं किया था। वो बिना किसी को भी कुछ बताए हवेली से पीछे वाली गली में आ गई थी। वो मोहब्बत की जिस सीढ़ी पे कदम रख चुकी थी, जहाँ इंसान सही गलत की पहचान खो देता है, और फिर इसके हर सवाल का जवाब जोरावर के पास निकाह की सूरत में मौजूद था। इस रात के बाद वो इसके दोबारा इतने करीब कभी नहीं आया था। उसने कहा था कि वो इसे इसकी मर्जी के बिना नहीं छूना चाहता। इस रात जो कुछ भी हुआ, एक तो वो इसे अपना बनाना चाहता था, दूसरा इसे अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाना चाहता था। वरना वो भी रुखसती से पहले इस तरह का कोई ताल्लुक इससे नहीं बनाना चाहता था। अब वो इसकी मर्जी के बिना इसके करीब जाने का कोई इरादा नहीं रखता था। यही वजह थी कि अब दर्शे भी इसके साथ बहुत पुरसुकून महसूस करती थी, लेकिन इसकी छोटी छोटी गुस्ताखियां ही इसका हाल बिगाड़ देती थी। इस वक्त वो इसके प्यार में दीवानी हुई घूम रही थी कि इसे दिलावर की हर बात सही लग रही थी, लेकिन वो अनाया को लेकर वो काफी परेशान भी थी। वो अनाया के बारे में आज इससे बात करने का इरादा रखती थी कि आखिर इसकी जिंदगी में हुआ क्या था। वो सब कुछ जानना चाहती थी। इस वक्त वो बस अपनी तमाम तर हिम्मत जमा करके वो यहाँ तक आ गई थी, क्योंकि अब दिलावर को नाराज करना इसके बस से बाहर था। आजकल तो छोटी छोटी बात पर रूठ कर बैठ जाता था, और फिर इसे मनाने में वो कितना ही वक्त बर्बाद कर देती, और वो आसानी से मानता भी नहीं था। इसलिए वो इसे नाराज करने का रिस्क हरगिज नहीं ले सकती थी। इसकी नाराजगी इसे बेचैन कर देती थी। और आज तो वो बहुत सारे सवाल लेकर यहाँ तक आई थी। इसे बहुत कुछ जानना था, बहुत कुछ बताना था। वो जानना चाहती थी कि आखिर हवेली में क्या हुआ था। आज जिसके वेलकम की तैयारी की जा रही है वो कौन है। घर में मुकज्जम की वापसी के बारे में बात क्यों की जा रही है। मुकज्जम शाह भी इस खानदान का ही बेटा है, ये तो वो जानती थी, लेकिन उसने जब भी इसका जिक्र सुना था हमेशा गुस्से से ही सुना था। कोई भी इसका नाम मोहब्बत से नहीं लेता था। फिर अनाया को इस नाम से इंतहा की नफरत थी। वो इस बंदे का जिक्र तक अपनी जिंदगी में नहीं चाहती थी। अनाया इससे इतनी नफरत क्यों करती थी। उसने तो एक बार अपनी अम्मा और अब्बा को ये बात करते हुए भी सुना था कि अगर मुकज्जम शाह गलती ना करता तो आज अनाया की जिंदगी खराब ना होती। वो जानना चाहती थी कि आखिर मुकज्जम ने क्या किया था जिसकी सजा इसकी मासूम दोस्त काट रही थी। वो अपनी ही सोचों में गुम आ खड़ी थी जब अचानक गाड़ी इसके सामने आ रुकी, और इसमें बैठे इंसान को देखकर इसके लबों पर शर्मीली सी मुस्कुराहट आ गई। जोरावर ने एक तरफ झुककर गाड़ी का दरवाजा खोला तो वो फौरन ही अपना चेहरा छुपाती गाड़ी में बैठ गई थी, और वह एक लम्हा जाया किए बगैर तेजी से गाड़ी आगे बढ़ा गया था। हवेली में जैसे रौनकें वापस आ गई थी। दादा जान ने आज ताई अम्मी और ताया अबू को अपने कमरे में बुलाकर मुकज्जम को वापस हवेली आने की इजाजत दे दी थी। इनके इस फैसले ने सबको हैरान और परेशान कर दिया था कि अचानक उन्होंने इतना बड़ा फैसला कैसे कर लिया। कल तक जिसकी शक्ल देखने के लिए तैयार नहीं थे, वो आज खुद इसे हवेली में बुला रहे थे। ऐसा कैसे हो सकता था। आखिर उन्होंने ये फैसला कैसे कर लिया था। ताई अम्मी को इस बात का अंदाजा था कि उन्होंने शनावर से बात करके ये बात इन तक पहुंचाई है, लेकिन फिर भी शनावर इतनी जल्दी ये बात कर लेगा, इन्हें इस बात का यकीन नहीं था। शनावर मुकज्जम एक ही छत के नीचे कैसे रहेंगे, ये सवाल इनके जहन में था। वो कभी भी अच्छे दोस्त नहीं रहे थे। इन दोनों में भाइयों वाला रिश्ता कभी नहीं रहा था। एक सर्द जंग हमेशा से इन दोनों में चलती आई थी। और फिर 4 साल पहले जो कुछ हुआ, मुकज्जम अपनी जिंदगी में बेहद खुश था। वो अपनी जिंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजार रहा था, जबकि शनावर की जिंदगी 4 साल से डिस्टर्ब हुई थी। बेशक गलती इनके बेटे की थी, लेकिन था तो इनका बेटा। जिसकी दूरी ना बर्दाश्त करनी पड़े, वो इस मकसद से शनावर के पास चली गई थी, और शनावर ने इनकी बात मान ली थी। लेकिन 4 साल पहले जो कुछ भी हुआ था वो भुलाया नहीं जा सकता था, और ना ही वो भुलाया जा सकता था जो आज से तकरीबन 19 साल पहले हुआ था। इस हवेली की ईंट ईंट अपने अंदर कितने नाखुशगवार वाकयात दबाए हुए थी, जो इस हवेली के मकीनों के अलावा कोई नहीं जानता था। और अब वक्त आ गया था कि इसके बारे में सब कुछ बता दिया जाए। मुकर्रिश ने फैसला कर लिया था कि वो अनाई से कुछ भी नहीं छुपाएगा, जबकि अब ये सारी बातें इनके खानदान के बच्चों से छुपाने का कोई फायदा नहीं था। इसलिए दादाजान ने भी यही सोचा था कि वो अब ये सारी चीजें बच्चों को बता देंगे जो अब तक इन्हें नहीं मालूम थी। वो माजी के तमाम तलख वाकयात इनके सामने बयान कर देना चाहते थे, जिन्हें याद करते हुए आज भी इनकी जिंदगी बेरौनक हो जाया करती थी। माजी, ये क्या बकवास है।
तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? क्या ये कदम उठाने से पहले तुम्हें अब हमारे खानदान की इज्जत वकार का ख्याल ना आया? कह दो कि ये सब कुछ झूठ है, वरना हम तुम्हें गोली मार देंगे। सैयद जाफरान शाह का बस नहीं चल रहा था कि वो अपने सामने खड़े अपने सबसे लाडले बेटे सैयद मेहरबान शाह को जान से मार डाले। नहीं बाबा जान, ये झूठ नहीं है, ये बिल्कुल सच है। मैं शादी कर चुका हूँ उफ अफरा से। इसके खानदान वाले इसकी शादी जबरदस्ती करवा रहे थे और मैं इससे मोहब्बत करता हूँ। बाबा जान, मैं ऐसे कैसे होने दे सकता था? हमने मजबूर होकर ये कदम उठाया है, हमें कबूल कर लीजिए। सैयद मेहरबान शाह इनके सामने हाथ जोड़ते हुए कह रहे थे। कबूल कर लें? अपने दुश्मन की बेटी को कबूल कर लें? हरगिज नहीं हो सकता। इस लड़की से निकाह करने से पहले तुम्हें अपनी हदूद याद रखनी चाहिए थी। अगर हम तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, तुम्हारी हर जायज नाजायज ख्वाहिश कबूल कर लेते हैं, तो इस क्या पक रही है? अगर हम तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, तुम्हारी हर जायज नाजायज ख्वाहिश कबूल कर लेते हैं, तो इसका यह मतलब नहीं कि तुम हमारे दुश्मन की बेटी को हमारे खानदान की बहू बनाकर पेश करो। अभी के अभी इस लड़की को इसके घर छोड़कर आओ, क्योंकि हमारे होते हुए ये लड़की यहाँ कदम नहीं रख सकती। वो हाथ गुस्से में अपने बेटे को घूरते हुए बोले थे। नहीं बाबा जान, मैं उफरा को छोड़कर नहीं आऊंगा। ये मेरे निकाह में है और अब ये वही रहेगी जहां मैं रहूंगा। वो अपनी बीवी का हाथ थामते हुए इनके सामने डट गए थे। आज एक लड़की के लिए वो अपने बाप के सामने नजर उठाकर बात कर रहे थे, वरना इनके तीनों बेटे कभी इस तरह बदलिहाजी का मुजाहरा नहीं करते। तो ठीक है, तुम भी चले जाओ यहाँ से, हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है, बाबा जान ने फैसला सुनाते हुए कहा। नहीं बाबा जानी, आप मेरी खातिर अपने बेटे को खुद से अलग ना करें, मैं चली जाऊंगी यहाँ से, लेकिन आप इतना बड़ा फैसला ना करें। सारी गलती मेरी है, मैंने ही इन्हें पैगाम भिजवाया था। 2 साल पहले हमारी मुलाकात यूनिवर्सिटी में हुई थी। यकीन माने इस वक्त मैं नहीं जानती थी कि इनका ताल्लुक हमारे दुश्मन खानदान से है, और ना ही मैंने कभी ये सब कुछ जानने की कोशिश की थी। मैं तो इनसे मोहब्बत करती थी। कुछ दिन पहले ही मेरे खानदान वालों को ये बात पता चल गई है कि मैं इनके दुश्मन के बेटे से दिल लगा बैठी हूँ। यही वजह है कि वो जल्द से जल्द मेरी शादी किसी और से भी करवा देना चाहते थे। मेरा मज़हब मुझे इस बात की इजाज़त देता है कि मैं अपनी पसंदीदा हमसफ़र चुन सकूं, लेकिन मैं भूल गई थी कि हमारा मुआशरा इस बात की इजाज़त नहीं देता। मैं चली जाऊंगी यहाँ से, आप इन्हें घर से ना निकालें। वो इनके सामने हाथ जोड़ते हुए बोली थी, जबकि दादा जान ने तो चेहरा फेर लिया था। इनके सामने हाथ मत जोड़ो, इनका दिल बहुत सख्त है। तुम्हारे हाथ जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं तुम्हें किसी कीमत पर नहीं छोड़ूंगा, चाहे ये मुझे अपने घर से निकाल दें या अपने दिल से। मैंने तुम्हारे साथ चलने का फैसला कर लिया, तो अब मुझे ये फैसला बदलने में कोई भी मजबूर नहीं कर सकता। चलो मेरे साथ, मुझे अपने जोर बाजू पे इतना यकीन है कि तुम्हें 2 वक्त की रोटी खिला सकता हूँ। सैयद मेहरबान शाह अपनी जिद के पक्के थे। आज तक इनकी जिद से इन्हें इनके बाप भी पीछे नहीं हटा पाए। यहाँ तो बात इनकी मोहब्बत पर आ गई थी। नहीं शाहजी, रोक लीजिए, वो चला जाएगा। आपको तो पता है इसकी जिंदगी की सख्तियाँ झेलने की आदत नहीं है, इसे खुद से अलग मत करें। दुश्मनों की बेटी से दिल लगा बैठा है, दुश्मन इसका क्या हाल करेंगे। इसे दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाते देखकर खदीजा बेगम इनके पैरों में आ गई थी। वो अपनी माँ को अपने बाप के कदमों में यूं बैठकर रोते देखकर असलान शाह भी इनके सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए थे। जो भी था, छोटा भाई इन दोनों का भी लाडला था। हम इसे दुश्मनों की नजरों में आने नहीं दे सकते थे। बेशक दुश्मन की बेटी से दिल लगाकर इसने बहुत बड़ी खता की थी। इस तरह इसे घर से भगाकर जिस तरह से निकाह किया था, ये कोई मामूली बात ना थी। ठीक है, बुला लो इसे वापस, ये लेकिन एक बात याद रखना, मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। मैं इसे इस जायदाद से बेदखल नहीं करूंगा, क्योंकि इस घर और जायदाद में इसका एक हिस्सा है, लेकिन अब मेरे दिल में इसके लिए कोई जगह नहीं है। वो इनसे कहते वहां से अपने कमरे की तरफ चले गए थे, जबकि वहां मौजूद सब लोगों ने सुकून का सांस लिया था। 5 दिन से कोई ना कोई बड़ी बुरी खबर आ रही थी। कभी वो इनके मुलाजमों के साथ बदसलूकी करते, कभी इन पर जानलेवा हमला। किसी में भी इतनी हिम्मत ना थी कि कोई इनके रूबरू आकर इनका मुकाबला करता। उफरा को इस खानदान में आए 4 महीने गुजर चुके थे। हर कोई इनसे बेहद मोहब्बत से पेश आता था, लेकिन इसके बावजूद भी इन 4 महीनों में इन्हें एक पल का सुकून नसीब ना हुआ था। हर वक्त ये डर इनके हवासों पे हावी रहता था कि इनके घर वाले कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। इनके दोनों भाई शहर के जाने माने बदमाश थे, जबकि वो नशे का गैर कानूनी काम करता था, लेकिन किसी भी में इतनी हिम्मत ना थी कि इसके गिरेबान तक पहुंच पाता। लोग इनसे डरते थे। इनके बारे में सब कुछ जानने के बावजूद भी किसी ने इतनी हिम्मत ना की थी कि कोई इनके खिलाफ आवाज उठाता। और फिर आए दिन आने वाली धमकियों ने इन्हें हर दर्जा बेचैन कर रखा था। जब इन्हें खबर मिली कि वो उम्मीद से है, खानदान में पहले ही 4 बेटे थे, इस खबर ने हर तरफ खुशियां बखेर दी थी। बाबा जान को पोती की ख्वाहिश थी, और ये बात सैयद मेहरबान शाह बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। इस बात का जिक्र उन्होंने अफरा के सामने भी कर दिया था, लेकिन ये तो अल्लाह के हाथ में है कि वो इनके नसीब में क्या लिखता है। लेकिन एक उम्मीद थी कि अगर बेटी हुई तो यकीनन बाबा जान इन्हें माफ़ कर देंगे। वो खुद बेटी की रहमत से महरूम थे, लेकिन इन्हें अपनी पोती चाहिए थी, और ये खबर इन तक भी पहुँच चुकी थी।
کہ حویلی میں جلد ہی خوشیاں آنے والی ہیں، اور اس بات پر وہ بہت بہت خوش تھے، لیکن اس بات کا انہوں نے اظہار نہیں کیا تھا، جبکہ آئے دن ہونے والے حملوں کو لے کر وہ اپنے بیٹوں کو سیکیورٹی بہت سخت کرواتے جا رہے تھے۔ ان لوگوں کا مطالبہ تھا کہ افرا کو ان کے حوالے کر دیا جائے، کیونکہ جس طرح اس نے گھر سے بھاگ کر شادی کی ہے، اسے رواج کے نام پر قتل کر دیا جائے گا۔ اسی طرح سے وہ بھی ان کے خاندان سے دشمنی چھوڑنے کو تیار تھے، لیکن یہ بات خاندان میں سے کسی کو بھی قبول نہیں تھی۔ وہ اس خاندان کی بہو تھی جسے وہ اس طرح سے لوگوں کے حوالے نہیں کر سکتے تھے۔ افرا کی شادی ایک 50 سالہ آدمی سے کروائی جا رہی تھی، صرف اس جرم میں کہ اس نے کسی کے لیے اپنے دل میں جذبات پیدا ہونے دیے تھے۔ لیکن افرا ایک بہت ہی نیک اور پاکیزہ سیرت کی لڑکی تھی۔ اس نے سید مہربان شاہ کو بھی کبھی نکاح سے پہلے منہ نہیں لگایا تھا، لیکن پھر بھی سید مہربان شاہ کے سچے جذبات ان کے دل پر دستخط دے چکے تھے۔ مگر دل میں جذبات سچے ہوں تو اللہ بھی ایسی محبت کا ساتھ دیتا ہے، بے شک وہ ان کے حصے کی محبت میں جو ان کے حصے میں آئی تھی۔ عبداللہ کی پیدائش نے جہان شاہ خاندان کے ایک اور پوتے میں اضافہ کر دیا تھا، اور وہیں تھوڑی سی مایوسی بھی ہوئی تھی کہ اس بار بھی وہ بابا جان کو ناامید کر چکے تھے۔ وہ اداس ہو جایا کرتے تھے کہ اللہ نے ان کے نصیب میں بیٹی کیوں نہیں لکھی، جبکہ وہ تو بیٹیوں سے بے تحاشا محبت کرتے ہیں۔ نہ تو ان کی کوئی بہن تھی اور نہ ہی بیٹی، اب ان کی کوئی پوتی بھی نہ تھی، لیکن ان کے 5 پوتوں نے حویلی کے ایک ایک چیز پر اپنا قبضہ جما رکھا تھا۔ جہاں اس خاندان کا سب سے بڑا بیٹا سید مقرر شاہ غصے کا بادشاہ تھا، وہی اس کا جڑواں پوتے شناور اور زراور ایک دوسرے کا آئینہ تھے۔ شناور ضدی مزاج تھا، جبکہ زراور سلجھا ہوا سمجھدار تھا، لیکن سب سے الگ تھا مکرم، جسے کسی سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا، اس کی اپنی ایک دنیا تھی۔ عبداللہ معصوم سے سب سے چھوٹا، سب کا لاڈلا، ان کے خاندان کی رونق اس پر ختم ہوتی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، دشمنوں نے اپنی ضد نہ چھوڑی تھی۔ کبھی کبھی وہ سب کچھ بھول بھلا کر اپنی زندگیوں میں مگن ہو جاتے تھے، تو پھر کبھی جیسے اچانک کچھ یاد آنے پر ایک بار پھر سے ان پہ حملے ہونا شروع ہو جاتے تھے۔ دیکھتے دیکھتے 6 سال گزر چکے تھے۔ شاہ خاندان کے لوگ اپنی زندگیوں میں بہت آگے بڑھ چکے تھے، جبکہ دشمن ابھی بھی اپنی ضدوں میں وہی قائم تھے۔ افرا نے اپنے خاندان والوں سے ملنے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا تھا، اور نہ ہی وہ ایسی کوئی خواہش دل میں رکھتی تھی۔ ان کی بس یہی ایک خواہش تھی کہ زعفران شاہ اسے اپنی بیٹی کہہ کر اپنے سینے سے لگا لے، جو ان سالوں میں ممکن نہیں ہو سکا تھا۔ جہاں بچہ بچہ افرا کی شخصیت سے متاثر تھا، وہی بابا جان ان کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کرتے تھے، لیکن آخر کب تک وہ بھی اپنی ضد پر قائم رہ سکتے تھے۔ کئی سال بعد انہوں نے دوسری بار ماں بننے کا موقع ملا تھا۔ اس خبر نے پوری حویلی میں ہلچل مچا دی تھی۔ افرا سجدوں میں رو رو کر بیٹی کے لیے دعائیں مانگتی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ بابا جان کو بس ایک بار اپنی بیٹی ان کی آغوش میں ڈال دی، پھر ساری ناراضگی بھول جائیں گے۔ وہ ان کی خواہش کو پورا کرنا چاہتی تھی، اور ایسا ممکن تھا وہ سب کی سننے والی ذات اس کی بھی سن لے اور اس کے نصیب میں اپنی رحمت لکھ دے۔ اور یہ دعا صرف انہی کی نہیں، سب کی تھی۔ وہ تو مکرش، مکزم، شناور، زراور، یہاں تک کہ عبداللہ کو بھی بٹھا کر دعائیں منگواتی تھی کہ ان سب کی بہن اس دنیا میں آ جائے۔ وہ یکتا اور تنہا ذات اس معصوم بچوں کی تو سنتا تھا۔ افرا کی ان بچگانہ حرکتوں پر اکثر وہ لوگ ہنستے تو کبھی ان کی دعاؤں پر آمین کہتے۔ یہ حقیقت تھی کہ اگر اس کی یہ دعائیں قبول ہو جاتی تو اس خاندان میں موجود یہ چھوٹی سی تلخی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی۔ مہربان شاہ بھی اپنے بابا کے سینے سے لگنے کو تڑپ رہے تھے، لیکن وہ اس بات کا اظہار کبھی افرا کے سامنے نہیں کرتے تھے۔ وہ اکثر خود کو ان کا گناہ گار کہتی تھی، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ افرا اپنے آپ کے لیے کچھ بھی برا سوچے۔ ان کا اتنا ہی کافی تھا کہ وہ اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے، اور ان کی بے شمار چاہتوں کا جواب چاہتوں سے دیتی تھی۔ آخرکار ان کی دعائیں رنگ لے آئی تھیں۔ ان کی آغوش میں ننھی سی بچی آنکھیں بند کیے نہ جانے کون سے خوابوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ سب باری باری آ کر اسے پیار کر رہے تھے، لیکن وہ نہ آئے جن کا انتظار اسے تھا۔ 2 دن کا انتظار کرتی رہی۔ ان کی خواہش پوری ہو چکی تھی، ان کی پوتی اس دنیا میں آ چکی تھی، لیکن وہ کیوں نہیں آئے تھے اپنی بیٹی سے ملنے کے لیے؟ اس کے دل میں بے چینی ہونے لگی تھی کہ ابھی بابا جان انہیں معاف کرنے کو تیار نہ تھے۔ وہ جتنا سوچتی اتنا الجھ جاتی تھی، اس لیے اٹھ کر اپنے دوپٹے کو ٹھیک سے خود پر پھیلاتی اپنی ننھی سی معصوم بچی کو اٹھائے کمرے سے نکل گئی۔ دادا جان اپنے کمرے میں پرسکون بیٹھے کسی کتاب کا مطالعہ کر رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر حیران ہوئے، جبکہ وہ ان کی حیرانگی کو ظاہر میں نہ لاتے ہوئے قدم قدم چلتی ان کے ہاتھ سے کتاب نکالتے ہوئے اپنی ننھی سی بچی کا وجود ان کے ہاتھوں میں سونپ چکی تھی۔ وہ جو اس کی اس حرکت پہ حیران تھے، احتیاط سے اسے اپنے ساتھ لگا گئے۔ وہ اپنی گود میں اس نازک، نرم و ملائم وجود کو محسوس کر رہے تھے۔ 3 دن سے وہ صرف اس خوشی کو محسوس کر رہے تھے۔ وہ چاہ کر بھی اپنی بہو سے ملنے کے لیے اس کے کمرے میں نہ جا سکے تھے، کہیں ان کی بہو یہ نہ کہے کہ وہ اتنے مطلبی انسان ہے کہ 6 سال سے اس کی طرف دیکھا بھی نہیں، اور آج جب ان کی پوتی کو اس دنیا میں لانے کی وجہ بنی ہے تو اس کے کمرے میں آ گئے ہیں۔ لیکن انہیں تو اس بات کا اندازہ بھی نہیں تھا کہ اس خبر کا انتظار وہ نہ جانے کتنے سالوں سے کر رہے تھے۔ ان کی یہ خواہش پوری ہوئی تھی۔ اس کے خاندان میں آخرکار اللہ نے اپنی رحمت بھیج دی تھی۔ افرا، یہ ہماری پوتی۔ وہ اپنے ہاتھوں میں اس نرم و ملائم وجود کو اٹھائے آج پہلی بار اپنی بہو کا نام اپنے لبوں سے ادا کر رہے تھے۔ جی بابا جان، یہ آپ کی پوتی ہے، جسے آپ خود سے دور رکھے ہوئے ہیں۔
ان کے لہجے میں صاف ناراضگی تھی۔ نہیں افرا، ہم اسے خود سے دور نہیں کر رہے، ہم خود کو دور کر رہے تھے، یہ سوچ کر کہ کہیں ہمارے چھونے سے تم ہم سے خفا نہ ہو جاؤ۔ نہیں افرا، ہم اسے خود سے نہیں دور کر رہے تھے، ہم خود کو دور کر رہے تھے، یہ سوچ کر کہ کہیں ہمارے چھونے سے تم ہم سے خفا نہ ہو جاؤ، کہیں تم ہمیں مطلب بھی نہ سمجھو گے، کہیں تمہیں یہ نہ لگے کہ ہم تم سے صرف اس لیے بات کر رہے ہیں کیونکہ تم نے ہماری پوتی کو جنم دیا ہے۔ لیکن یقین مانو افرا، ہم چاہ کر بھی تم لوگوں سے الگ نہیں رہ سکتے، ہم تم سے بہت محبت کرتے ہیں، تم ہمارے بیٹے کی محبت ہو، ہمارے خاندان کی بہو ہو، نہ صرف ہمارے خاندان کی بہو ہو بلکہ ہماری نسل کی امین ہو۔ اور اب تو تم نے ہمیں اتنا خوبصورت تحفہ دے دیا کہ ہم کبھی بھی تم سے خفا نہیں رہ سکتے۔ وہ اپنے گود میں موجود اس پیاری سی بچی کو دیکھتے ہوئے بولے تو افرا نے سکون سے آنکھیں موند لی۔ آج رات اس کی زندگی کی سب سے پرسکون رات تھی، آخرکار اس نے وہ پا لیا تھا۔ بابا جان اسے اپنے پاس بلاتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ حویلی میں اس وقت ہر انسان کا فیورٹ کام تھا اس کے پیچھے بھاگنا، کیونکہ ابھی اس نے چلنا شروع کیا تھا۔ اس کے پیچھے بھاگتے ہوئے سب کو بہت مزہ آتا تھا اور اس طرح وہ خود بھی بہت زیادہ خوش رہتی تھی۔ وہ حویلی کی رونق تھی، کوئی بھی انسان اس حویلی میں ایسا نہ تھا جو اسے محبت نہ کرتا۔ وہ سب کے لیے بے حد عزیز تھی اور سب سے زیادہ رضوانہ بیگم کے لیے، جن کے بیٹے تو وہ امانت بن چکی تھی۔ دادا جان نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا، اسے مکرش کے نام کی انگوٹھی پہنا چکے تھے اور اس دن سے وہ اور بھی زیادہ عزیز ہونے لگی تھی۔ اس کی پہلی سالگرہ پر ہی اسے حویلی کے تمام بچوں کو ان کی جائیداد کے حصے دے دیے گئے تھے تاکہ آگے جا کر کسی طرح کا کوئی مسئلہ نہ ہو۔ بابا جان چاہتے تھے کل کو بڑے ہو کر ان کے پوتے جائیداد کے نام پر ایک دوسرے کے دشمن نہ بن جائے۔ انہوں نے ساری زندگی جائیداد اپنے تینوں بچوں کے نام نہیں کی تھی، کہیں جائیداد کی وجہ سے ان بھائیوں میں لڑائی جھگڑے نہ پیدا ہوں، لیکن انہیں جلدی احساس ہو گیا تھا کہ ان کے خون میں جائیداد کی ہوس نہیں ہے، اور انہیں یقین تھا کہ آگے جا کر بھی ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ لیکن کل کس نے دیکھا تھا، یہی وجہ تھی کہ انہوں نے بھی ان کے حصے کی جائیداد ان کے حوالے کر دی، اور خاص کر عنایت کو، کیونکہ وہ ان کے خاندان کی اکلوتی بیٹی تھی۔ وہ اس کے ساتھ کسی طرح کی ناانصافی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ عنایت کی 6ٹھی سالگرہ تھی اور اس کی یہ سالگرہ بہت دھوم دھام سے منائی جا رہی تھی۔ صرف سالگرہ ہی نہیں بلکہ سالگرہ کے ساتھ آج اس کے نکاح کی تقریب بھی تھی۔ چھوٹی سی عنایت کے ہاتھ میں پیارا سا پین تھا جس کے اوپر مور کے پنکھ لگے ہوئے تھے، جس سے لکھنے کے لیے وہ بے حد بےتاب تھی۔ اس کی بےتابی کو دیکھتے ہوئے جلدی ہی نکاح کو شروع کر دیا گیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ پین کی مدد سے نکاح نامے پر نقش و نگار بنانے ہی لگی تھی کہ اسے صرف سائن کرنے کا کہہ کر دل خراب کر دیا گیا۔ اس نے گھور کر اپنے پاپا کو دیکھا تھا جو اس کی منتیں کر رہے تھے کہ پیپر پر صرف سائن کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں لکھنا۔ اینی سائن کر دو، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں میں تمہیں ایسا ہی پین لا کر دوں گا، مکرش نے بے حد پیار سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا، جس پر اس نے مسکرا کر ہاں میں سر ہلا دیا اور فٹافٹ پیپر پر الٹے سیدھے سائن کرنے لگی۔ اس طرح سے اسے ہمیشہ کے لیے مکرش شاہ کے نام لکھ دیا گیا۔ اس نے بہت خوشی سے سالگرہ کا کیک کاٹا تھا، یہ اس کی زندگی کا سب سے خوشگوار دن تھا، لیکن وہ کہاں جانتی تھی کہ یہ دن اس کی زندگیوں میں تقریب ختم ہو چکی تھی۔ سب لوگ اپنے اپنے گھر جا چکے تھے، بچے تقریباً سو چکے تھے، جب اچانک واچ مین نے آ کر انہیں بتایا کہ باہر ان سے ملنے کے لیے کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں۔ وہ اس کے چہرے سے اندازہ لگا چکے تھے کہ باہر کوئی دوست تو نہیں ہوگا، کیونکہ وہ کافی زیادہ پریشان لگ رہا تھا۔ انہوں نے قدم دروازے کی طرف بڑھائے تھے، سب لوگ ہی انہیں پریشانی سے جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے، لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد ان کا چہرہ دروازے سے نمودار ہوا تھا، تو وہ اپنے پیچھے آنے والے لوگوں کو اندر آنے کا اشارہ کرنے لگے۔ جوید اور باسل کو دیکھ کر سب اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ افرا کے دونوں بھائی تھے، جو اتنے سالوں سے ان کے ساتھ اس دشمنی کو نبھا رہے تھے۔ آخر 12 سال بعد ان کے یہاں آنے کا کیا مقصد تھا؟ پچھلے 3 سال سے وہ اپنے ہر طرح کے الٹے سیدھے کام چھوڑ چکے تھے۔ پچھلے 3 سال سے ان پر کسی طرح کا کوئی حملہ نہیں ہوا تھا، اور نہ کہ وہ لوگ کبھی ان کے راستے میں آئے تھے۔ ان کی طرف سے وہ بالکل بے فکر ہو گئے تھے، لیکن یہ تو کسی نے نہیں سوچا تھا کہ اس طرح کبھی ان کے گھر میں آ جائیں گے۔ افرا انہیں دیکھتے ہی سید مہربان شاہ کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرنے لگی، جبکہ وہ اسی کے سامنے آ کر رک گئے تھے۔ افرا میری بہن، مجھے معاف کر دو، ہم نے تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے، ہم نے تمہیں بہت برا بھلا کہا، ہم معافی کے قابل نہیں ہیں، لیکن آخر کب تک ہم تم سے یوں منہ پھیر کر رہیں گے؟ آخر کب تک انا کی جنگ لڑتے رہیں گے؟ اب بس ہو چکی ہے، ہمیں معاف کر دو، ہم مزید یہ جنگ نہیں لڑنا چاہتے، ہماری بھی بہت ساری خواہشیں ہیں تمہارے بچوں کو لے کر، آج ہم ہاتھ جوڑ کر تم سے معافی مانگنا چاہتے ہیں، ہمیں معاف کر دو۔
अम्मी जान अब इस दुनिया में नहीं रही, लेकिन जाते जाते उन्होंने हमें इस बात का एहसास दिलाया है कि हमने अपनी बहन के साथ बहुत नाइंसाफी की है। हम माफ़ी के लायक तो नहीं हैं, लेकिन फिर भी तुम्हारे सामने हाथ जोड़ते हैं। वो हाथ जोड़ते हुए इसे देखकर कह रहे थे, जबकि वो अपने भाइयों के झुके सर देख रही थी। आंखों से आंसू साफ करते सैयद मेहरबान शाह की जानिब देखने लगी। फिर उन्होंने इसे मुस्कुरा कर इनकी तरफ जाने के लिए कहा था। कब तक वो अपने भाइयों से नाराज रहती? एक बहन हार गई थी अपने भाइयों के झुके सर को देखकर। जुनैद और बासिल बिल्कुल बदल चुके थे। वह अपने उल्टे सीधे सारे काम छोड़ चुके थे। आजकल वो दोनों भाई अपना बिजनेस शुरू कर चुके थे, जबकि इनके वालिद आजकल अमेरिका में अपने बिजनेस पर काम कर रहे थे। और इनको भी इस बात की खबर हो चुकी थी कि इनकी बेटी दोबारा से इनके घर में की चौखट पर कदम रखने को तैयार है। आजकल उफ्रा की छोटी बहन फरवा की शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थी और बड़ी बहन होते हुए इनके बहुत सारे फराइज थे जो इसे सर अंजाम देने थे। भाइयों को वापस आकर बहुत खुशी थी। आज वो फरवा की शादी की शॉपिंग में मसरूफ थी। फरवा इसके साथ जाकर अपनी पसंद की चीजें ले रही थी। अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। शॉपिंग का इरादा तर्क करके वापसी पर वो इसके साथ ही इसकी हवेली में आ गई थी। फरवा तुम ऐसा करो कि अलमारी से मेरे कोई भी कपड़े निकाल कर पहन लो। सारे कपड़े भीग गए हैं, तुम फ्रेश हो जाओ, मैं बच्चों को देकर आती हूँ। इनसे कहते हुए नीचे की तरफ चली गई थी, जबकि वो अलमारी से अपने लिए कपड़े निकालकर चेंज करने चली गई। इनके कपड़े इन्हें बिल्कुल फिट थे। वो आईने के सामने खड़ी अपने बालों में कंघी करने लगी, जब अचानक इसे अपने कंधे पर किसी लम्स का एहसास हुआ। जान, तुम तो अपनी बहन की शादी में इस कदर मसरूफ हो गई हो कि तुम्हें शोर का एहसास तक नहीं है। इन पर दबाव डालते हुए उन्होंने इसका रुख अपनी जानिब किया था, लेकिन अपने सामने अपनी साली को देखे वो जल्दी से पीछे हटे। अरे फरवा, तुम हो? मेरी बीवी कहाँ है? वो खुदा का शुक्र अदा करते हुए 4 कदम पीछे हटे थे। खुदा का शुक्र था कि उन्होंने इसके साथ किसी तरह की कोई ऐसी वैसी बात नहीं की थी, क्योंकि अक्सर कमरे में उफरा के साथ काफी बेबाक अंदाज में गुफ्तगू करते थे और फरवा इनके लिए बिल्कुल इनकी सगी बहन जैसी थी। अल्लाह ने इन्हें बहन की नेमत से नहीं नवाजा था, लेकिन फरवा को अपनी बहन ही समझते थे। जी जनाब, ये मैं हूँ आपकी साली, और आपकी बेगम बच्चों के पास गई हैं। आप कहें तो मैं आपकी बेगम को बुलाती हूँ। हमेशा की तरह इसकी नजरों में कुछ अजीब था। इसकी मुस्कुराहट बहुत पुरअसरार थी। तकरीबन 2 महीने से वो एक दूसरे को जानते थे और अब तक फरवा ने एक बार भी अपने लबों से इन्हें कभी बाई कह के नहीं पुकारा था। ये शायद वो इन्हें बाई मानती ही नहीं थी। नहीं नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं खुद जा रहा हूँ नीचे बच्चों के पास, तुम अपनी तैयारी मुकम्मल करो। वो मुस्कुराकर कहता कमरे से निकल गए थे, जबकि वो पीछे इन्हें जाते देखती रह गई। इसके लबों की पुरअसरार मुस्कुराहट खत्म हो चुकी थी। वो एक नजर आईने की तरफ देखती बेड पर पुरसुकून अंदाज में बैठ गई थी, जैसे ये इसी की मलकियत हो। तैयारी तो आप अपनी कर लीजिए सैयद मेहरबान शाह, बहुत जल्द बहुत बड़ा झटका लगने वाला है आपको, जिससे शायद आप संभल ही नहीं पाएंगे। इतनी आसानी से बासिल और जुवैद को माफ करके बहुत बड़ी गलती की।